दोस्तों, एक लहसुन के दाने पर या रहमानू पढ़कर सदका कर दो, फिर जो तमाशा होगा पूरी दुनिया देखेगी। ये वजीफा इतना ताकतवर है कि लहसुन के दाने पर या रहमानू पढ़ते ही गैब से रिस्क और दौलत खुद चल कर आती है। जिस नौकरी के लिए, जिस कारोबार के लिए, जिस रिस्क के लिए आप दर बदर की ठोकरें खा चुके हैं, लोगों के ताने सुन चुके हैं, ये वजीफा करने के बाद वो रिस्क, वो दौलत, वो शोहरत, वो कामयाबियां खुद चल कर आती हैं। क्योंकि जब इंसान अल्लाह को राज़ी कर लेता है, अल्लाह को मना लेता है, तो फिर दुनिया के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता, हर शय खुद चल कर आती है। और आज अगर कोई अल्लाह को मनाना चाहता है, अल्लाह को राज़ी करना चाहता है, तो एक लहसुन के दाने पर या रहमानू का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़े और सदका कर दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका आग को जिस तरह से बुझाता है, इस तरीके से गुनाहों को सदका मिटा देता है। अल्लाह वालों, सदका करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी हो जाते हैं, सदका करने से बलाएं टल जाती हैं, सदका करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा हासिल हो जाती है। लहसुन के दाने आपको कुछ नहीं देंगे, लेकिन जब या रहमानू रब्बे करीम का ये वो नाम है जिसे पढ़ते साथ ही अल्लाह रहमान से माला माल करता है। ये अल्लाह की वो रहमानी सिफ्त है कि जिस पर एक बार रहम हो जाता है, जिस पर एक बार नजरे करम हो जाती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तकदीर बदल देता है, मुकद्दर सवर जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। जिसको यकीन नहीं आता, एक लहसुन हर घर में देखे मौजूद होता है, ये हर किसी के किचन में मौजूद है। आप चाहे तो एक लहसुन पर ये अमल कर सकते हैं, चाहे तो लहसुन के एक दाने पर अमल कर सकते हैं। एक भाई बताते हैं कि जिनके घर के हालात बिल्कुल ख़राब हो चुके थे, नौबत यहाँ तक आ चुकी थी कि उनके 8 बच्चे थे, तो गुर्बत का ये आलम था कि किराए के मकान पर रहते थे, 3 बच्चे स्कूल जाते थे और बच्चों की स्कूल की फीस कई महीनों से देने वाले थे। हत्ता कि स्कूल से नोटिस आ गया कि आपके बच्चों की अगर फीस नहीं भरवा गई तो फिर इनको डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। मालिक मकान के पीछे पड़ गया कि अब कई महीनों से किराया नहीं दे रहे, मेरे मकान को खाली करें। फाके इतने थे कि दुकानदारों के कर्ज इतने चढ़ चुके थे कि लोग दरवाजे पर आकर जलीलो रुस्वा करते थे, पैसे मांगते थे। वो भाई साहब कहते हैं कि मैं दिखाने के लायक तक नहीं रहा, रास्ते बदलता था, लोगों से छुपता था। नौबत यहाँ तक आ गई कि अचानक एक बुजुर्ग के पास मैं गया, तो बुजुर्ग ने बताया कि आपके घर में एक लहसुन का दाना मौजूद है, तो जाओ या रहमानू का ये वजीफा करो। अगर घर में लहसुन का दाना मौजूद नहीं तो आज दुकान से लहसुन का एक दाना लेकर जाना और घर जाते ही या रहमानू का ये वजीफा पढ़ लेना। आपकी तमाम की तमाम परेशानियां, मुसीबतें खत्म हो जाएंगी। कहते हैं कि टूटा हुआ था, मैं बेबस था, मजबूर था, लाचार था। अल्लाह वाले के कहने पर एक लहसुन का दाना लेकर घर चला गया और घर जाते ही बावजू मुसल्ले पर बैठकर तवज्जो देहान के साथ, यकीन कामिल के साथ एक लहसुन के दाने पर या रहमानू का ये वजीफा किया। कहते हैं मैं जैसे जैसे या रहमानू को पढ़ता जाता, मेरा जिस्म हल्का फुल्का होता जाता। जैसे जैसे या रहमानू को पढ़ रहा था, मेरे ऊपर एक सुकून सा महसूस हो रहा था। देखते ही देखते मेरा वजीफा मुकम्मल हुआ। वजीफा मुकम्मल होते ही अचानक मेरे घर के हालात बदलने लगे। अल्लाह ने गैब से किसी को घर में हमारे भेजा और मेरी नौकरी लग गई। मेरे घर के हालात आहिस्ता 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 बेहतर होते चले गए। अल्लाह वालों, या रहमानू का ये ख़ास वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो गुर्बत की वजह से परेशान हैं, जिनके घर में तंगदस्ती का आलम है।
اللہ والوں اگر ایک وقت کھاتے ہیں دوسرا وقت آپ کو سوچنا پڑتا ہے تو یا رحمانو کے لہسن کے دانے پر پڑنے سے فائدے اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ اللہ والوں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کوئی نظر بد کر جاتا ہے، کوئی ہم سے حسد کرتا ہے، کوئی ہمارے لیے طرح طرح کے جادو جنات کا سہارا لیتا ہے، ہمیں برباد کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا۔ اللہ والوں آج کل کا دشمن ہمیں گولی سے نہیں مارتا، آج کل کا دشمن ہمیں نظر بد سے مارتا ہے، جادو جنات سے ان طرح سے ہمیں مارتا ہے۔ اور اللہ والوں جب ہم پر ان جادو کا ان اثرات کا ہونے لگتا ہے تو یقین کریں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ اور ایک اور بہت بڑی میں آپ کو وجہ بتا دوں، جب کسی کے اوپر نظر بد ہو جائے یا جادو جنات کے اثرات کسی نے کروا دیے ہوں یا اس کے نام کا پتلا بنا دیا ہو یا دفنا دیا ہو، دیکھیں یہ معاملات بہت عام ہو گئے ہیں۔ ہم تو صبح سے لے کے شام تک ایسے لوگوں کو ڈیل کرتے ہی رہتے ہیں، کیونکہ ہمارا کام ہی ہوتا ہے روحانی علاج کرنے کا، اور وہ بھی فی سبیل اللہ، بالکل فی سبیل اللہ۔ حتیٰ کہ کوئی اگر نذرانہ بھی لاتا ہے تو میں وہ بھی قبول نہیں کرتا، ہمیں اس کو قبول کرنے کی بھی اجازت نہیں۔ اسی وقت اس تحفے کو کھلوا کے جو بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں ان سب میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ توکل مجھ سے کرو، میں دوں گا، تم مخلوق سے لوح کیوں لگاتے ہو؟ شیطان کا سب سے خطرناک اگر یہ وار ہے تو وہ ہم لوگوں پر یہی کھیلا جاتا ہے کہ ہم لوگ جب نذرانوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں نا، اگر ہم لوگ کسی کے گھر کا کچھ اناج کھا لیں، کچھ کھانا کھا لیں، دعوت کھا لیں، تو ہمارے اندر ایک رحم سا پیدا ہوتا ہے، اس کے لیے ایک محبت سی پیدا ہوتی ہے جو اس غریب سے اس کو ممتاز کر دیتی ہے، جس غریب کے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں۔ پھر ہم اس کو اہمیت نہیں دیتے جو غریب ہوتا ہے، جو مالدار ہے ہم اس کو اہمیت دینے لگ جاتے ہیں۔ اس لیے ہمارے اوپر یہ سختیاں کی جاتی ہیں کہ نذرانے بالکل نہیں لو، اور نہ ہی چندے کا کوئی بکسہ رکھو اپنے پاس کہ اپنی خوشی سے ڈال دو، یہ بھی کرنا بہت غلط ہے۔ ہر بندے کی اپنی اپنی سوچ ہے، ہر بندے کی اپنی اپنی سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیتیں ہیں۔ اللہ والوں انشاءاللہ العزیز اجازت جب مجھے مل جائے گی تو میں آپ لوگوں سے بھی رابطے میں رہوں گا، اپنا نمبر آپ لوگوں کو دوں گا، اور انشاءاللہ العزیز روحانی علاج کا ایک پیٹرن آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹے کا وقت نکالا جائے گا، اور جتنے لوگوں کا ہم علاج کر سکتے ہیں انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل سے۔ دیکھیں آسانی رب کی طرف سے آتی ہے، بعض اوقات میں خود بیمار پڑ جاتا ہوں، اپنے لیے پریشان ہو جاتا ہوں، اس کا مقصد کیا ہے؟ دینے والی ذات رب کی ہے، مقصد رب مجھ سے بھی کام لے سکتا ہے، رب کسی اور سے بھی کام لے سکتا ہے۔ تکبر کس بات کا؟ رب اس بات کا احساس دلانے کے لیے بار بار ہمیں بھی بیمار کر دیتا ہے، اور اس بیماری کے اندر بھی پھر ہم لوگ خود دعا کرتے ہیں بارگاہ میں، میرے مولا طبیعت خراب ہو گئی ہے، میرے مولا نیند زیادہ آنے لگی ہے، چڑچڑاہٹ پیدا ہو گئی ہے، بے چینیاں پیدا ہو گئی ہیں، اور اللہ پاک پھر شفا دیتا ہے، ایسی شفا دیتا ہے کہ پھر دل کرتا ہے کہ آج ہم لوگ 4-5 رکعت نماز نہ ایکسٹرا پڑھیں، پھر دل کرتا ہے کہ یار آج نہ 8 نفل نہیں پڑھنے، آج 16 نفل پڑھیں گے، کیونکہ رب نے مہربانی کری ہے۔ پھر رب سے اور قریب ہو جاتے ہیں، اور زیادہ رغبت اور زیادہ محبت بڑھ جاتی ہے۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں، اور آپ لوگ اگر کسی پیری فقیری کے معاملات میں ہیں تو اس چیز کو آپ لوگ یقینی بنائیں کہ نذرانے نہیں دینے، اور نذرانے نہ دینے کے بعد اگر آپ کے ساتھ رویہ ایسا ہونا شروع ہو جائے جیسا کسی یتیم کے ساتھ ہوتا ہے تو سمجھ جائیں کہ آپ کا پیر کامل نہیں ہے، آپ کا جو پیر ہے وہ دنیا دار ہے۔ یہ بہت بڑی پہچان ہے، چاہے میں ہی کیوں نہ ہوں، آپ لوگ مجھے بھی چھوڑ دیجئے گا، اگر میرے اندر بھی یہ صلاحیت پیدا ہو جائے کہ یہ میرا اکاؤنٹ نمبر ہے، اس پہ پیسے لگا دیں اور کام ہو جائے گا۔ روحانیت کے اندر پیسوں کی ضرورت نہیں پڑتی، صدقہ بھی اگر کرنے کا حکم ہوتا ہے آپ لوگ خود کریں گے، اس کو بھی آپ لوگ میرے اوپر نہیں تھوپیں گے کہ میں آپ سے نذرانہ لے لوں اور اپنے کسی مرید کو دے دوں کہ تم جا کے صدقہ کر دو، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ والوں آج کا جو عمل ہے وہ لہسن کے دانے کا ہے۔ اچھا لہسن کے دانے کے فائدے کیا ہوتے ہیں؟ لہسن کے اندر سے تو بدبو بھی آ رہی ہوتی ہے، بہت سے لوگ بولتے ہیں۔ بات یہ ہے پرانے زمانے میں اگر ہم لوگ زیادہ نہیں 200 یا 300 سال پہلے چلے جائیں تو لہسن کو جب بخار چڑھتا تھا
تو باندھ کے گلے میں ڈال دیا جاتا تھا اور اس کے اوپر سورہ رحمان پڑھ دی جاتی تھی۔ اب آپ لوگوں کے پاس اتنا وقت تو ہوگا نہیں کہ آپ لوگ سورہ رحمان پڑھیں، کیونکہ ایک لمبی سورت ہے، تو اس لیے سورہ رحمان کا بھی عمل کیا جاتا تھا اور یا رحمانو کا بھی وظیفہ کیا جاتا تھا۔ تو اس لیے میں آپ کی خدمت میں یہ وظیفہ یا رحمانو والا لے کر حاضر ہوا ہوں۔ انشاءاللہ العزیز مجھے اپنے رب سے بہت زیادہ امید ہے، بہت زیادہ۔ اس وظیفے کو کرنے کے بعد جادو جنات کے اثرات بالکل ختم، بالکل زائل ہو جائیں گے، اور جب آپ لوگوں کے اوپر کوئی جنات، کوئی جادو، کوئی نظر بد، حسد نہ ہو۔ دیکھیں بہت سارے لوگ نا رزق بھی بند کر دیتے ہیں۔ اب آپ لوگ بولیں گے رزق دینے والی ذات تو اللہ کی ہے، بے شک اللہ کی ذات ہے، عبادت نہیں کرو گے کہاں سے رزق ملے گا؟ عبادت سے ہی ملے گا نا۔ ہم مسلمان ہیں، ہم نے کلمہ پڑھ لیا تو ہمیں جو عبادت کے ذریعے سے ہی رزق ملے گا، ہمیں دعاؤں کے ذریعے سے ہی رزق ملے گا۔ اگر ہم لوگ عبادت کرنا چھوڑ دیں، دعائیں کرنا چھوڑ دیں، ہم لوگ ناپاکی کی حالت میں رہنا شروع کر دیں، کہاں سے ہمیں رزق ملے گا؟ اللہ پاک پھر ہمیں اس طرح سے مصیبتوں میں ڈالتا ہے کہ میرے دروازے پر آ، جب تک کہ میرے دروازے پر نہیں آئے گا رزق نہیں دوں گا۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ در بدر کی ٹھوکروں میں آ جاتے ہیں، بالآخر اینڈ میں بالکل جب ہر جگہ سے ہار جاتے ہیں، بڑے بڑے نذرانے بھی دے دیے، قرضوں میں ڈوب گئے، پھر رب کی بارگاہ میں جاتے ہیں، پھر ہم لوگ فجر کی نماز میں اٹھتے ہیں اور سجدے میں ہم جا کے دعا کرتے ہیں، میرے مولا بہت زیادہ پریشان آ چکا ہوں، بہت زیادہ تنگ آ چکا ہوں، لوگوں نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، دنیا دار بن گیا ہوں، اب تیرے دربار میں آ رہا ہوں اور تجھ سے لو لگا رہا ہوں، تجھ سے معافی مانگ رہا ہوں، توبہ استغفار کر رہا ہوں، میرے مولا مجھے معاف کر دے۔ یقین کرے رب اتنا خوش ہوتا ہے، اتنا خوش ہوتا ہے، ایسی توبہ کو رب قبول فرماتا ہے۔ اگر آپ لوگ میرا بیان پورا سن رہے ہیں تو ہی آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ وجہ یہ ہے کہ جو وظیفہ آپ لوگ کر رہے ہیں اس کا مقصد کیا ہے، اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کے معاملات کیا ہیں، ثمرات کیا ہیں، یہ پتہ ہونا ضروری ہے۔ کیفیت کے بغیر اگر کوئی وظیفہ کیا جائے تو فائدہ نہیں ہوتا۔ کیفیت ہونا ضروری ہے، روحانیت ہونا ضروری ہے۔ جب آپ کو پتہ ہوگا کہ میری روحانیت کیا ہے، اگر آپ لوگ میری ویڈیو کو بغیر اسکپ کرے دیکھ رہے ہیں نا، تو آپ کے اوپر جو کیفیت طاری ہو گئی ہے، یقین کریں جو کیفیت آپ کو محسوس ہو رہی ہے، اس کیفیت میں اگر آپ لوگ وظیفہ کریں گے، میں خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں فائدہ ہی فائدہ ہوگا، نقصان ہو ہی نہیں سکتا، ثواب تو ملے گا، آخرت بھی اچھی ہوگی، دنیا بھی اچھی ہوگی۔ اب وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں پہلے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را پہلے اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ عمل کیا ہے؟ بڑا سادہ سا عمل ہے۔ اگر لہسن کا دانہ آپ کے گھر میں موجود ہے تو بہتر، نہیں تو آپ ایک چھوٹا لہسن کو لے کر باوضو مصلی پر بیٹھ کر اس وظیفے کو پڑھیں۔ اس کے بعد ایک لہسن کا دانہ لینا ہے جو ٹوٹا ہوا نہ ہو، گلا سڑا نہ ہو، صاف ستھرا لہسن کا دانہ لے کر باوضو مصلی پر بیٹھ کر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو حسابی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا ہی مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی کاروبار کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی نوکری کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے۔ اچھا اللہ والوں، آج کل یہ بھی بڑا مسئلہ چلا ہوا ہے کہ رشتے نہیں آ رہے۔ لوگ اتنے زیادہ حسد کا شکار ہو چکے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں کیا ملتا ہے کسی بہن کے لیے، کسی بیٹی کے لیے، کہ اس کا اگر اچھا رشتہ لگ جائے، اس کی کہیں اچھی جگہ بات چل جائے تو پتہ نہیں لوگ کیوں اتنا زیادہ جل بھن جاتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں ایسے لوگوں کے شر سے اپنی پناہ میں لے لے، اپنی پناہ میں لے کر ہمیں ایسے لوگوں سے بچا لے۔ اللہ والوں، اگر اس طریقے کے معاملات ہیں، بیٹیاں گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں، بیٹیاں پریشان ہیں، مایوس ہو چکی ہیں، آج
इस अमल, इस वजीफे को पढ़ें, लहसन के दाने पर करें। इंशाअल्लाहुल अजीज, मेरे रब ने चाहा, मेरे अल्लाह ने चाहा तो ऐसा मोजज़ा होगा, ऐसी करामत होगी कि आप लोग खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। जो मकसद है, जो हाजत है, फौरी तौर पर जहन में रखें और एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। यूं महसूस करें जैसे दुनिया जहां से ताल्लुक खत्म, रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठकर आप लोग इस अमल, इस वजीफे को पढ़ रहे हैं। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा एक कुरानी सूरत का वजीफा है। अब एक लहसुन के दाने को सीधे हाथ की हथेली पर रखकर मुट्ठी को बंद करना है। आंखों को बंद कर लीजिएगा। छोटा सा वजीफा है, तवज्जो के साथ और बताए गए तरतीब के साथ पढ़ना है। शक के साथ करेंगे तो आप अभी इस वजीफे को छोड़ सकते हैं, और अगर यकीन कामिल से करना है, अल्लाह की गैबी मदद पर यकीन रखते हैं, या रहमानू के जिक्र पर यकीन रखते हैं, उसकी फजीलतों बरकतों पर यकीन रखते हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और बताए गए तरीके से अमल करेंगे। इंशाअल्लाह फ़ायदा ही फ़ायदा होगा और हर हाजत भी पूरी होगी। एक लहसुन का दाना सीधे हाथ की हथेली में रखकर मुट्ठी को बंद करें और आपने सबसे पहले नंबर पर एक कुरानी सूरत को पढ़ना है। ये सूरत सूरतुल फातिहा है। सूरतुल फातिहा को पढ़ना है। इसे सूरतुल अल फातिहा भी कहा जाता है। सूरतुल फातिहा कुरान मजीद की पहली सूरत है। सूरतुल फातिहा कुरान मजीद की लाडली और इस सूरत को कुरान मजीद का खुलासा भी कहा जाता है। इसको उम्मुल किताब भी कहा जाता है। सूरतुल फातिहा जिसमें अल्लाह का शुक्र भी है, सिरात मुस्तकीम की तलकीन भी है, अल्लाह का दोस्त बनने की तजवीज़ भी है। आपने सिर्फ एक बार सूरतुल फातिहा को पढ़ना है। सूरतुल फातिहा एक बार पढ़नी है तो फिर क्यों ना इस मोहब्बत के साथ पढ़ी जाए, इस यकीन के साथ पढ़ी जाए कि अल्लाह राजी हो जाए। एक बार मेरे साथ भी पढ़ें, इंशाअल्लाह सवाब हम सबको मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। एक बार सूरतुल फातिहा पढ़नी है। सूरतुल फातिहा पढ़ने में कितना कोई वक्त लग जाएगा, मैंने आपके सामने पढ़ी, आप खुद सोचें कितना वक्त लगा। और ये सूरत तो इतनी पसंदीदा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद का आगाज़ सूरतुल फातिहा से ही किया। अगर आज आप लोग अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं तो फिर आप लोग इस ख़ास अमल से एक नई ज़िंदगी का, एक पुरसुकून ज़िंदगी का आप लोग आगाज़ कर सकते हैं। अल्लाह वालों, इस सूरत से अल्लाह को इतनी मोहब्बत है कि हर नमाज की हर रकत में सूरतुल फातिहा पढ़ना बहुत ज़रूरी है, वाजिब है। अल्लाह वालों, आपने सूरतुल फातिहा को मुट्ठी को खोलना है और लहसुन के दाने पर फूंक मारनी है जब सूरतुल फातिहा आप लोग पढ़ लें। अब आप लोगों ने क्या करना है, पहले तो यकीन करें जब आप लोग इस सूरत को पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक की रहमत और बरकत का साया आप पर हो जाएगा। और आप लोगों ने अब दूसरे नंबर पे क्या करना है, अब आप लोगों ने दूसरे नंबर पे आप लोगों ने सूरतुल इखलास को पढ़ना है। ये भी एक कुरानी सूरत है और इसे सूरतुल इखलास कहा जाता है, सूरतुल तौहीद भी कहा जाता है। इसकी निस्बत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ है। किस तरीके से पढ़ना है ज़रा तवज्जो कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सूरतुल इखलास ये कुरान मजीद की वो सूरत है जो अल्लाह की वहदानियत को बयान करती है, जो साबित करती है कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, न वो किसी का बाप है, न वो किसी का बेटा, इसका कोई हमसर नहीं। आपने सूरतुल इखलास को पढ़ना है। सूरतुल इखलास कुरान मजीद की वो लाडली सूरत है जिसे 3 बार पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब मिलता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि कुरान मजीद की एक ज़बर पर 10 नेकियां मिलती हैं, एक ज़ेर पर 10 नेकियां मिलती हैं, और सूरतुल इखलास 3 बार पढ़ने से एक मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब मिलता है।
यानी लाखों नेकियां मिलेंगी, करोड़ों नेकियां मिलेंगी, और जैसे ही आपकी नेकी का पलड़ा भारी हो जाएगा, आप अल्लाह करीम से जो कुछ मांगते चले जाएंगे, अल्लाह आपके नसीब में लिख देगा, आपकी तकदीर के बंतालों को खोल देगा। अल्लाह आपकी नेकियों को देखते हुए सूरतुल इखलास अल्लाह की वहदानियत का जिक्र करने पर आपकी नस्लों को रिस्क और दौलत से मालामाल कर देगा। अल्लाह पाक आपको इतना अता फरमाएगा कि लोग आपकी कामयाबी को देखकर पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा कौन सा वजीफा, ऐसा कौन सा राज आपके हाथ में आ गया है। आपने सूरतुल इखलास को सिर्फ 3 बार पढ़ना है। सबसे पहले सूरतुल फातिहा को 1 बार पढ़ लें, उसके बाद फिर आप लोगों ने सूरतुल इखलास शरीफ को सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। फिर आखिर में तीसरे नंबर का जो वजीफा पढ़ना है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक सिफाती नाम है या रहमानो। या रहमानो का वजीफा है। आपने या रहमानो को पढ़ना है, तवज्जो के साथ पढ़ना है। या रहमानो, या रहमानो, या रहमानो तवज्जो से पढ़ना है, इस यकीन से पढ़ना है कि आप अल्लाह को अल्लाह के नाम से पुकार रहे हैं। अल्लाह वाले फरमाते हैं जब कोई बंदा अल्लाह को अल्लाह के नाम से पुकारता है तो अल्लाह अपने नाम की फजीलत और बरकत से रिज्क भी देता है, दौलत भी देता है, कामयाबियां भी अता फरमाता है, खजाने भी देता है, नौकरी भी देता है, शादियां भी करवा देता है। अल्लाह तो जब देने पर आता है ना तो फिर वो शक्लें देखता है और ना ही वो आमाल को देखता है, वो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। अल्लाह वालों, आज एक लहसुन के दाने पर आपने या रहमानू को 300 बार पढ़ना है, 300 टाइम्स पढ़ता है। ये अमल जिंदगी में सिर्फ एक बार किया जाता है, इसके फायदे ताहयात पूरी जिंदगी आपके साथ रहते हैं। या रहमानू, या रहमानू, या रहमानू पढ़ते चले जाएं, दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारते चले जाएं। जब आप या रहमानू, या रहमानू, या रहमानू पढ़ते चले जाएंगे, दाएं और बाएं कंधे पर नजर मारते चले जाएंगे, यकीन कीजिएगा दोनों कंधों पर फरिश्ते मौजूद होते हैं जिन्हें करामत कातिबीन कहते हैं। एक कंधे पर नेकी का फरिश्ता होता है सीधे वाले पे, और उल्टे हाथ पर जो गुनाह लिख रहा होता है वो फरिश्ता होता है। अल्लाह के हुजूर आपके नामे आमाल को ये पेश किया जाता है नबी पाक की बारगाह में। अल्लाह पूछेंगे फरिश्ते आज मेरे बंदे के आमाल में क्या है। दोनों बताएंगे कि आज इस बंदे ने या रहमानू को पढ़ा है, इस यकीन से पढ़ा है कि अल्लाह रहम फरमाएगा, इस यकीन से पढ़ा है कि अल्लाह रिस्क और दौलत से मालामाल करेगा, रुकावटें बंदिशों से जान छूट जाएगी, अल्लाह हर हाजत को पूरा करेगा। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं फरिश्तों गवाह रहना, इस बंदे से राजी हो जाऊंगा, इस बंदे की हर हाजत को पूरा करूंगा। फिर अल्लाह के हुक्म से जब फरिश्ते आते हैं फिर रिस्क और दौलत का सैलाब आता है, फिर छप्पड़ फाड़ कर मिलता है, फिर दुश्मनों की चीखें निकल जाती हैं, फिर बिगड़े काम संवर जाते हैं। फिर आप जिस काम के लिए दर बदर की ठोकरें खा रहे होते हैं वो खुशियां, वो कामयाबियां और इज्जत दौलत खुद चल कर आता है। आपने या रहमानू को पढ़ना है, या रहमानू, या रहमानू, या रहमानू डूब कर पढ़ना है, तवज्जो और खुलूस से नियत के साथ पढ़ना है। आप जितना खुलूस, जितनी मोहब्बत के साथ, जितनी अल्लाह पाक की याद में डूब कर पढ़ेंगे, 300 बार पढ़ेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको उतना ही आपको इसका अजर अजीम अता करेगा। और जब 300 बार या रहमानू पढ़ रहे हों, पढ़ते दौरान अगर आपका जिस्म लरज़ जाए, या रहमानू पढ़ते दौरान अगर आपका जिस्म हल्का फुल्का हो जाए, आपको महसूस हो जाए कि आपके करीब से कोई गुजर गया है, या यूं महसूस हो कि अचानक आपकी आंखों के सामने से कोई गुजरा है, तो समझ लीजिएगा कबूलियत हो गई है। आंखों से आंसू आना भी कबूलियत की दलील है। अल्लाह पाक ने रोने की तौफीक दे दी, ये भी दलील है कि कामयाबी हो गई है। अल्लाह वालों, उसके बाद आखिर में फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में फिर दोबारा तो उतना ही दुरूद पाक पढ़ लीजिएगा। अव्वल आखिर कम से कम 11-11 बार दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा, क्योंकि फरिश्ते नबी पाक की बारगाह में भी हमारे आमाल को पेश करते हैं, और जो दुरूद पाक पढ़ता है नबी पाक उससे खुश होते हैं, और जो बंदा दुरूद नहीं पढ़ता नबी पाक उनसे नाराज इस बात पर होते हैं कि मेरे नाम सुनता रहता है फिर भी दुरूद नहीं भेजता। इसलिए बखील का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, जो हदीस आप लोगों ने पहले भी सुनी होगी। रमज़ान मुबारक में यह हदीस नाजिल हुई थी। अब अल्लाह वालों, उसके जो है आपके पास लहसुन का दाना, उसका क्या करना है? उस लहसुन को दाने को या तो अपने जिस्म से लगा लें, गले में बांध लें, मतलब कि 1-2 दिन तक कि वो जिस्म पे रहे, या फिर घुमा दें अपने सर के ऊपर से, घुमा के उसको सदका का, अच्छा सदका देखें, उसको घुमा के ना कहीं कब्रिस्तान में, घुमा के कब्रिस्तान में दफना दें, हल्का सा खड्डा खोद के या मैदान में दफना दें। इस तरीके से भी ये अमल हो जाएगा,
کیونکہ وہ جو لہسن ہے نا آپ کے جسم سے لگا ہوا ہے، وہ تمام کی تمام بدروحوں کو کھینچ لے گا، آپ کے اوپر نظر بد کو اپنے اندر کھینچ لے گا، اور پھر آپ لوگ اس کو دفنا دیں گے۔ اور یہ عمل مرد بھی کر سکتے ہیں، عورتیں بھی کر سکتی ہیں، لیکن عورت دفنا نہیں سکتی، تو لہذا پردے کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ شریعت میں پردہ پہلے ہے، بعد میں یہ اعمال ہیں۔ اگر کوئی گھر میں موجود نہیں مرد، پھر یہ آپ لوگ عمل نہیں کر سکتے۔ پھر آپ لوگوں نے اسی طریقے سے بس صدقہ کرنا ہے، اور اچھی طریقے سے اس لہسن کو باندھ کے آپ لوگ کہیں پردے کی حالت میں پھینک دیں، مطلب 4 راستوں کے درمیان پھینک دیجئے گا۔ 4 راستے جو چرنگی بھی ہوتی ہے، کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، 4 راستوں کے درمیان اس کو پھینک دیں، تو وہ جو نظر ہوگی وہ بھٹک جائے گی۔ اس طریقے سے عمل کریں، اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔